अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन व सामईन, उम्मीद है ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे, इंशाल्लाह आमीन। मैं हूँ कारिया मरियम और हम सीख रहे हैं नूरानी कायदा को तजवीद के साथ, क्योंकि जब आप नूरानी कायदा को तजवीद के साथ पढ़ लेंगे तो इंशाल्लाह आप कुरान पाक को कंप्लीट तजवीद के साथ पढ़ना सीख जाएंगे। बशर्ते अब मेरे साथ जुड़े रहें, मेरी वीडियोस को गौर से देखें, इसको सुना करें, इसकी प्रैक्टिस किया करें और बार बार प्रैक्टिस किया करें। तो इंशाल्लाह एक वक्त आएगा कि आप कुरान पाक को खूबसूरत आवाज़, खूबसूरत तलफ़्फ़ुज़ और तजवीद के साथ पढ़ना सीख जाएंगे इंशाल्लाह। क्योंकि हर चीज़ सीखने से आती है, सिर्फ सुनने से नहीं आती, उसको प्रैक्टिस भी करना पड़ता है। तो आप जो वीडियोस सुना करें उसकी बार बार प्रैक्टिस भी किया करें, ठीक है। तो आइए, कल हमने पढ़ा था मुफरदात हरूफ तहज्जी, वर्ड टू वर्ड सीखा था उसको कि इसकी कैसे इसको पढ़ते हैं, कौन से लफ्ज़ को किस तरह अदा करते हैं। अब उन्हीं हरूफ तहज्जी में से अलग से मैंने एक और वीडियो बनाई है जिसमें मैं आपको बताऊंगी कि इनमें से कौन से वर्ड्स हैं जो उनको नरम पढ़ा जाता है, कौन से वर्ड्स को मोटा करके पढ़ा जाता है, कौन से वर्ड्स हैं हरूफ हल्की हैं, कौन से हरूफ कलकला हैं, कौन से हरूफ यारमलून हैं। ये सारे हैं तो हरूफ तहज्जी अलिफ से लेके या तक, लेकिन कुछ वर्ड जो हैं उनका कुछ मखसूस काम होता है। तो आज हम इस वीडियो में उनको अच्छी तरह याद कर लेंगे। नेक्स्ट टाइम जब हम कुरान पाक पढ़ेंगे या नूरानी कायदा पढ़ेंगे, अल्फाज आएंगे तो ये वर्ड्स हमारे काम आएंगे। तो आइए आज स्टार्ट करते हैं इसको। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो हम देखेंगे नरम हरूफ। जब हम कुरान पाक पढ़ रहे होते हैं या हमने नूरानी कायदा पढ़ा, उसकी तख्ती नंबर 1 पढ़ी अलिफ से लेके या तक, उसमें ये वर्ड्स आएंगे या यही वर्ड्स जब कुरान पाक में आएंगे तो हमने इनको नरमी से पढ़ना है, आराम से पढ़ना है। तो ये वो लफ्ज़ कौन से हैं? वो 3 हैं। नरम हरूफ कितने हैं आपने याद कर लेना है। नरम हरूफ कितने हैं? 3। कौन कौन से? सा, राल, वो, था, राल, वो। अभी मेरे साथ साथ पढ़ें। अब इस तरह पढ़ने की कोशिश करें तो इंशाल्लाह आ जाएगा। नरमी से अदा करने का तरीका ये है कि जुबान की नोक ऊपर वाले 2 दांतों के सिरे से हल्की सी टच करेंगे तो ये अदा होंगे। अगर टच नहीं किया तो जितनी मर्जी कोशिश कर लें ये नहीं अदा हो सकते, ये इनका सही मखरिज अदा नहीं होगा। तो सही अदा करने के लिए जुबान की नोक को ऊपर वाले 2 दांतों के साथ हल्का सा टच करना पड़ेगा तो ये अदा हो जाएंगे। सा बगैर सीटी के, इसको सा नहीं बोला। ये जो सीटी की आवाज निकलती ना, सा ये नहीं करनी, इसको नरमी से बोलना है। सा, सा, सा। और अगला है राल। ऐसे ही जैसे सा बोला ऐसे ही राल, राल, राल। अगला है वो, इसको थोड़ा सा मोटा करके लेकिन नरम। वो, वो। आगे हैं सीटी वाले हरूफ। सीटी वाले हरूफ भी 3 हैं। सीटी वाले हरूफ 3 हैं। जा, जा, इसमें सीटी की आवाज निकलती है। ये देखिए सीटी की आवाज। जा, जा। सीन, सीन, सीन। और स्वाद है सीन की तरह लेकिन मोटा पढ़ेंगे तो सीन और स्वाद में डिफरेंस होगा। अगर हम सीन और साद को एक जैसा पढ़ देंगे तो दोनों की आवाज बारीक हो जाएगी, रॉन्ग हो जाएगा। सीन को बारीक और स्वाद को मोटा करके पुर करके पढ़ना है। जा, सीन, सोद। जा, सीन, सोद। आगे हम जो याद करेंगे वो हैं हरूफ कलकला। ये भी इन्हीं में से, अलिफ से लेकर या तक जो लेटर्स आ रहे हैं इनमें से हमने 5 को निकाल लिया है। जो 5 लेटर्स है ना, इनमें एक मोटे वाला कौफ और उसके बाद मोटा तो, उसके बाद फिर बा, फिर जीम, फिर दाल। इनको हरूफ कलकला कहते हैं कि जब ये कुरान पाक पढ़ते हुए जब ये वाले लेटर्स आएंगे और इनके ऊपर जज़म होगी या साकिन होंगे तो आवाज टक्कर खाकर वापस आएगी। देखिए अब आपको कलकला का पता चल गया। अब जब कुरान पाक पढ़ते हुए ये लेटर्स आए तो आपने कलकला करना है, ठीक है।
اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں موٹے حروف کہ کون سے حروف ہیں جن کو ہمیشہ ہم نے موٹا کر کے پڑھنا ہے. وہ ہے صاد، ضاد، طا، ظا. یہ تو ترتیب سے ہی آ رہے ہیں. جب ہم نورانی قاعدہ پڑھتے ہیں یہ چار جو لیٹر یہ ترتیب سے ہی آ رہے ہیں، تو آپ نے ان کو اس طرح ہی ترتیب سے یاد کر لینا ہے. یہ چار ہو گئے. اس کے بعد ہے خا، غین، قاف. پھر سنیں، صاد، ضاد، طا، ظا، خا، غین، قاف. ان لیٹرز کو ہمیشہ پر کر کے موٹا کر کے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ ایک لیٹر ہے را، اس کو کبھی باریک پڑھتے ہیں کبھی موٹا پڑھتے ہیں، یہ وہ الگ سے ایک رول آ جاتا ہے، لیکن یہ جو ہیں ان کو ہمیشہ موٹا کر کے پڑھنا ہے. اس کے بعد ہے حروف یرملون، یہ بھی آپ نے یاد کر لینے ہیں. یہ جو ورڈز لکھے ہوئے ہیں نا یرملون، انہی کو الگ الگ کر دیں تو حروف یرملون بن جاتے ہیں. یہ تو بہت ہی سمپل ہے. یا کو الگ کر دیا، را کو الگ کر دیا، میم کو الگ، لام کو الگ، واو کو الگ، نون کو الگ، تو یرملون ہے. یہ یرملون کو الگ الگ کر دیا تو حروف یرملون بن گیا. ان کا بھی قرآن پاک میں آگے کام آنے والا ہے. اب ہم یاد کرتے ہیں یا دیکھتے ہیں حروف حلقی. ان کو حروف حلقی کیوں کہا جاتا ہے؟ کیونکہ ان کا مخرج حلق ہے. گلا جو ہے ہمارا یہ یہاں سے ادا ہوتے ہیں. دو ایک جگہ سے ادا ہو رہے ہیں، دو ایک جگہ سے اور دو ایک جگہ سے. حمزہ اور ہا جو ہے ہمارا جو حلق کا نیچے والا حصہ ہے جو سینے کی طرف ہے وہاں سے نکلتا ہے حمزہ، ہا، ہا، ہا. اور جو عین اور ہا ہے وہ حلق کے درمیان سے نکلتا ہے. عین، ہا، عین، ہا، عین، ہا. اور جو غین اور خا ہے ہمارے منہ کی طرف جو حصہ ہے وہاں سے نکلتا ہے غین، خا. اور غین اور خا موٹے حروف میں سے بھی ہے. ٹوٹل 6 ہیں حروف حلقی: حمزہ، ہا، عین، ہا، غین، خا. ان کو بھی آپ نے اچھی طرح یاد کر لینا ہے. ایک تو ان کا مخرج کا دھیان رکھنا ہے کہ یہ کہاں کہاں سے نکلتے ہیں، اور ہا اور ہا کا بھی پتہ چل جائے گا کہ ہا نیچے سے نکلتا ہے اور ہا درمیان سے نکلتا ہے. اس کے علاوہ قرآن پاک پڑھتے ہوئے ان کا ایک اور کام اظہار، جو کہ میں پچھلی ویڈیوز میں بتا چکی ہوں کہ اظہار کا قاعدہ جو ہے نون ساکن نون تنوین کے بعد جب حروف حلقی آ جائیں حمزہ، ہا، عین، ہا، غین، خا، تو نون کی آواز کو خوب ظاہر کر کے پڑھنا ہے. وہاں پہ نون کی آواز کو چھپانا نہیں ہے. تو ہر ورڈ کا کوئی نہ کوئی کام ہے، آپ نے ان کو اچھی طرح یاد کر لینا ہے. تو آپ کا بہت زیادہ یہ کام آنے والے ہیں. جب آپ قرآن پاک کی تلاوت کریں گے تو آپ آلریڈی سیکھ چکے ہوں گے کہ ان کو کس طرح اپلائی کرنا ہے، تو آپ فوراً سے کر لیں گے انشاءاللہ. امید ہے آپ کو میری ویڈیوز پسند آئی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کیا کریں. دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.